अस्सलाम वालेकुम तालिब खैरियत बाखैरियत। ये देखें अंजीर का दरख्त है और बहुत अंजीर है, लेकिन ये कोई भी नहीं उतारता और ना ही कोई खुश करता है इसको, ना ही सुखा के इसको खाने के काबिल बनाता है। और बहुत बड़ा दरख्त है ये, बहुत बड़ा। और ये देखें, ये देखें, ज़ाया होती रहती है, नीचे गिरती है। ये देखें, ये हाँ जी, हाँ जी, ये देखिए। आज तो मैं इसके दरख्त की फ़ोटोज़ बना रही हूँ। और कल मैं बड़ी खुश थी, कल मेरे घर मेहमान आए थे, मेहमान खुसूसी। मैं बहुत खुश थी, मेरा स्ट्रगल में टाइम गुज़र गया और मैंने खाना बनाया, बर्तन अरेंज करके उनको टेबल पे लगाया, अपने बेटे के साथ मिलके सैलड बनाया और सब कुछ किया। दिन तो अच्छा गुज़र गया, शाम उदास हो गई, मेहमान चले गए। मेहमान चले गए और उसके बाद फिर मैं उदास हो गई। और कैसी सिकनेस है ये, कैसी सिकनेस है ये। इसके पास साथ खुशियाँ भी हैं, सुकून भी है, सुरखरुई भी है, सिकनेस भी है। क्या करूं, मैं अपने कामों में लग गई हूँ। ये देखें, मैं वीडियो बना रही हूँ और दिन के 10:30 बज चुके हैं, लेकिन देख लें आप आसमान की तरफ, गाढ़े बादल हैं, गाढ़े गहरे, गहरे बोलें या गाढ़े बोलें। ये देखें, दरख्त पे कौवे बैठे हुए हैं, लेकिन सर्दी उनको भी लग रही है। खूबसूरत नन्ना सा प्यारा सा पौधा है। ये देखें, मैं अपने अल्लाह से बातें कर रही हूँ, क्योंकि हम सबको अल्लाह ने पैदा किया है और अल्लाह की पैदा की हुई चीज़ों के साथ ही बातें करते हुए टाइम गुज़र जाता है अच्छा। और देखें ज़रा, देखें, प्यारी प्यारी खजूरें हैं, कहाँ तक जा रही हैं। और प्यारे प्यारे पौधे हैं, ये देखें, ऑर्नामेंटल प्लांट्स हैं ये। और ब्यूटीफुल प्लांट्स, ब्यूटी ब्यूटी ब्यूटी। ब्यूटी देखें, इसकी ब्यूटी। पर फैलाए खड़ा है, पर फैलाए। अल्लाह ने पैदा किया और अल्लाह के लिए पर फैलाए हुए हैं। अल्लाह कोई बिस्मिल्लाह कह रहा है। ओए होए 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 होए, कांटेदार पौधा। ये सब को अल्लाह ने पैदा किया। और ये देखें, लीमू का पौधा है और रास्ता भी अब बन गया है, पहले तो बंद किया हुआ था। इस कांटेदार पौधे से इन्होंने अब इसको उठा के ऊपर रख दिया है कि खुद के लिए रास्ता बनाया है, ताकि गुज़र के लीमुओं को खूब उन्होंने उतारा है। और लीमू तो हो गए, घर पहुंच गए हैं, लीमू पहुंच गए हैं घर, पौधा हो गया है हल्का। और खजूर का दरख्त अपने चौबन पे है और शान और आन और बान के साथ खड़ा है। और ये हसीन और जमील जो पौधे हैं, इनको ऑर्नामेंटल प्लांट्स कहते हैं, बड़े खूबसूरत हैं। और ये देखें, और घास की चादर बिछा दी गई है। और ये है, इसी ने ऊपर घास की चादर मुकम्मल ओढ़ी हुई है और ये ओरिजिनल घास की शक्ल इख्तियार कर जाएगा। और जब इन्होंने ये लगाया था घास, तो ऐसे लग रहा था कि ये देखें, खूबसूरती देखें, शान और आन बान देखें, हसीनो जमील। दिस इज़ अ गुड प्लांट।
شو یو زبردست خوبصورتی. ہاں ہائے دل بڑا سخت اداس ہے. ہاں ہائے میرے پیارے اللہ میری اداسیاں دور فرما، مجھے اپنے دین کے کاموں میں لگا یا اللہ، مجھے اپنے کاموں میں لگا یا اللہ. اپنے کام مینز کے جو بھی دین اور دنیا کے کام مستقبل کو سنوارتے ہیں اور مستقبل کو دوبالا کرتے ہیں ان پہ لگا. اے اللہ تو مجھے اپنے قریب کر، اور تیری قربت تو بہت ہی عظیم ہے، اور آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربت. یہ جو دو نام ہیں جڑے ہوئے، یہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ میں ہی سمجھ آ جاتی ہے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور محمد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں. اور ان ساری چیزوں کو چھوڑ کر اے اللہ تو اپنے رسول کے قریب کر ہمیں، اور ہماری مشکلات میں کمی فرما. اور ہم اپنی مشکلات میں گھرے پڑے ہیں اس دنیا کے لالچ میں، اس دنیا کی ہوس میں، اس دنیا کے کاموں میں. اے اللہ ہمارے کاموں میں فرصت عطا فرما تاکہ ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم استغفر اللہ ان کی ساری باتوں کو، تعلیمات کو یاد کریں اور ان کا نام لیں. اور ان کا نام لینے کے ساتھ ساتھ پہلے کلمے میں میرے پیارے اللہ جی کا نام ہے. میرے اللہ جی کا نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایسے جڑا ہوا ہے کہ جیسے اللہ کا نام لیں تو محمد کا نام لیں تو وہ مکمل نہیں ہوتا. یہ دونوں بہت گہرے دوست ہیں، اور اس کائنات کے بہت بڑے نام ہیں. جہاں اللہ ہے وہاں آخری نبی ہے. آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دونوں نام کٹھے رہتے ہیں، جڑے رہتے ہیں. چاہے پہلا کلمہ پڑھو، چاہے دوسرا پڑھو، چاہے تیسرا پڑھو، چاہے چوتھا پڑھو، چاہے پانچواں پڑھو، چاہے چھٹا پڑھو، دونوں نام ایک ساتھ جڑے ہوئے نظر آتے ہیں. اور چاہے چاروں کل پڑھو اور یا ہی آیت الکرسی پڑھو، دونوں نام ہمیشہ ہی جڑے نظر آئے. جب سے ہم پیدا ہوئے ہم نے غور کیا ان ناموں پہ تو ہمیں سمجھ آئی. بچپنا تو بچپنا تھا، لیکن بچپنے میں ہی ہمارے والدین نے ان ناموں کی خوب تر ہمیں پہچان کروا دی، اور ہم ان دونوں ناموں کے ساتھ ہی زندگی کا ایک ایک لمحہ گزار رہے ہیں. ایک ایک لمحہ جو ہے ہمارا اللہ اور آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ناموں کے ساتھ گزر رہا ہے. چین تبھی آتا ہے جب میں اللہ کو یاد کرتی ہوں، اور ساتھ آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو میں یاد کرتی ہوں. اب دیکھیں آسمان کو، کتنے گہرے بادل ہیں، دھوپ کا ذرہ بھی نظر نہیں آ رہا، کچھ ککھ بھی نہیں ہے. دھوپ کہاں سے آئی؟ اتنے گہرے بادل ہیں کہ بس بادلوں نے اپنا راج لگا لیا ہے اور آسمان پر چادر بن کے لپٹ گئے ہیں.